हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो खालिद साहब ने ब्रीफ इंट्रोडक्शन करा दिया है। फारिया सोहेल, आई एम ए क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट एंड आई एम वर्किंग विद नोवार्टिस फार्मा विद अली सिद्दीकी इन द कंप्लाइंस डिपार्टमेंट। मेरी आर्टिकलशिप आई हैव डन फ्रॉम अर्नस्ट एंड यंग और मेरा प्राइमरी एक्सपीरियंस भी अर्नस्ट एंड यंग के साथ रहा है बिफोर नोवार्टिस फार्मा। तो कंप्लाइंस के जो टॉपिक्स हैं, आई विल बी टचिंग अपॉन देम। What is the difference between ethics and compliance? Does anybody want to answer? Do you have an idea? Nobody? अच्छा, ethics जो है it's very subjective और compliance is more towards you know what you have to comply with. There are defined laws, policies, regulations, internal guidelines. इन सब की आपको compliance करनी होती है। जबकि एथिक्स इज सब्जेक्टिव, इट इज़ अ कोड, इट इज़ अ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स जो हर किसी को दी जाती हैं उन। अच्छा, अब एथिक्स और कंप्लायंस को मर्ज करने की क्या ज़रूरत पड़ी? क्योंकि कंप्लायंस इज़ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, वहाँ पे आपको स्ट्रेट सेट ऑफ पॉलिसीज़ हैं, रेगुलेशंस हैं, प्रिंसिपल्स हैं, इनको आपको फॉलो करना है। बट एथिक्स इज़ अ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स, जैसे कि हमने कहा। तो कुछ केसेस हम आगे डिस्कस करेंगे जहाँ से आपको पता लगेगा कि क्या ज़रूरत थी एथिक्स और कंप्लायंस को मर्ज करने की। अच्छा, सबसे पहले एक जो चीज़ आती है एथिक्स और कंप्लायंस में एड्रेस करने के लिए, वहाँ पे यू हैव टू बी एबल टू एड्रेस अ रेड फ्लैग। व्हाट इन योर ओपिनियन इज़ अ रेड फ्लैग? या सो रेड फ्लैग की अगर आप डेफिनेशन देखें तो इट इज़ अ पैटर्न, प्रैक्टिस और स्पेसिफिक एक्टिविटी दैट इंडिकेट्स द पॉसिबल एग्जिस्टेंस ऑफ करप्शन, अनएथिकल प्रैक्टिस और फ्रॉड। तो ये कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो किसी भी सिचुएशन में अराइज हो सकते हैं, विच यू हैव टू बी एबल टू रिकग्नाइज। ये कैपेबिलिटी यू हैव टू बिल्ड within your compliance culture and ethical environment, जहाँ पे you have to be able to identify a red flag in a given situation. अच्छा, आपने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में कोई रेड फ्लैग्स अगर किए हों, कोई शेयर करना चाहे कि ये सिचुएशन थी जहाँ पे हमें ये रेड फ्लैग नज़र आया और उसके ऊपर आपने किस तरह से उसको इनिशिएट किया, कुछ एक्शन लिया, या वर यू एबल टू आइडेंटिफाई रेड फ्लैग विद इन अ गिवन सिचुएशन? अगर आप मार्केटिंग और सेल्स के लोगों से पूछें तो वो रेड फ्लैग्स तो उनके इर्द गिर्द मेरे ख्याल से 1 किलोमीटर में 1 लाख है। ठीक है, तो उनके तो रेड फ्लैग्स ही हैं हर तरफ, जहाँ वो देखें, जिस प्रैक्टिस को वो देखें, स्पेशली जो हमारी सेल्स की प्रैक्टिसेस हैं या मार्केटिंग की प्रैक्टिसेस हैं, वो रेड फ्लैग्स ही हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम we ourselves sometimes and sometimes our competitors, they are indulged, they are involved in some sort of practices that are considered to be red flags. They are indicators that these would lead to eventually and sometimes eventually lead to fraud, or sometimes that is fraud. So red flags. कोई ऐसी सिचुएशन जिसका आप एग्जांपल शेयर करना चाहेंगे? एसीज लगते हुए देखें, गाड़ियों की चाबियां, अब मैं क्या बताऊं? अच्छा, ये तो वो सिचुएशंस हो गए which actually materialized. जी, these are the actions which actually materialized. तो रेड फ्लैग वो होता है it actually materialized. So रेड फ्लैग क्या होता है? जब कोई सिचुएशन प्रेजेंट होती है, वहाँ पे आपको कोई इंडिकेटर या you feel something is wrong, this is not right, this should not be the way it's happening. For example, कोई वेंडर आपसे कहता है कि ये मैं इस एक सर्विस के लिए आपसे कैश पेमेंट लूँगा खाली, एंड इट्स अ मटेरियल पेमेंट। तो आपको पता है बाय लॉ देयर इज अ सर्टेन अमाउंट ओनली विच आई एम सपोज टू पे बाय कैश। उससे ऊपर अगर कोई वेंडर मांग रहा है तो इट्स अ रेड फ्लैग, आपको क्लिक करती है वो कि क्यों है ऐसा क्यों हो रहा है, क्या इम्पैक्ट हो सकता है इसका। इसके अलावा फॉर एग्जाम्पल अ वेंडर सेज कि ये मेरे 2 अकाउंट हैं, आप इन 2 अकाउंट में स्प्लिट करके पेमेंट मुझे कर दीजिएगा। सो यू हैव, दिस इज अ रेड फ्लैग। यू हैव टू आइडेंटिफाई कि क्यों ऐसा वो रिक्वेस्ट कर रहा है एंड क्या वजह है, क्या रिस्क हो सकते हैं मेरे लिए, और मैं उस रिस्क को लेना चाहता हूँ कि नहीं आफ्टर योर ड्यू डिलिजेंस। दीज आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ रेड फ्लैग सिचुएशंस जिसमें क्या आती हैं
expensive items requested in exchange for preferential treatment. اگر ہم اسپیسیفک فارما انڈسٹری کی بات کرتے ہیں تو فار ایگزامپل این HCP یا ڈاکٹر ریکویسٹ یا سیلز ریپ یا آپ کی سیلز ٹیم سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ آپ مجھے اسپانسر کریں کسی انٹرنیشنل ٹرپ کے لیے جہاں پہ میری فیملی بھی جائے گی ساتھ. تو اس طرح کی اگر کوئی ریکویسٹ آتی ہے تو اٹس اے ریڈ فلیگ سچویشن. پھر ہیں کمیشن پیمنٹس ایکسٹرا فیس فار کمپلیٹنگ نارمل ورک. کسی نارمل کورس آف ورک, جیسے ابھی ہم یہی سچویشن بات کر رہے ہیں, نارمل کورس آف ورک ہے اور میڈ ریپ جاتا ہے مارکیٹ میں ڈاکٹر کو پرسکرپشن لکھنے کے لیے, وہ اگر کوئی آپ سے ایڈیشنل کمیشن فیس پیمنٹس مانگتے ہیں تو دیٹ از اے ریڈ فلیگ سچویشن وچ یو ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی. پھر ہے انوائسز انفلیٹڈ آفٹر کانٹریکٹ از ون. Contract includes intermediaries with payments for ill-defined work. Foreign travel requests include trips to tourist locations for family members. Charity donations required for business contracts. کوئی آپ بزنس کانٹریکٹ کسی کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں کسی بھی کمپنی کے ساتھ اور وہ آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ میری یہ NGO بھی ہے تو آپ یہ بزنس ڈیل تو ہم سائن کر رہے ہیں, آپ ساتھ میں یہ اس کے لیے ایک ڈونیشن بھی ہم یہ ایفرٹ کرنے جا رہے ہیں, آپ یہ ڈونیشن بھی مجھے اس کے ساتھ کیجیے گا, تو وی ول بی سائننگ دا ڈیل. ایکسکیوز می. اچھا پھر جی ہاؤ بیکاز somebody is putting a condition on a contract. میں آپ کے ساتھ بزنس تب کروں گی جب آپ مجھے اس طرح سے بھی سپورٹ کریں گے. یہ دو الگ چیزیں ہونی چاہیے. انڈرسٹینڈ؟ آپ سے ریکویسٹ بھی آتی ہوگی نا, جیسے کہ آپ گئے کہ یار یہ ٹینڈر مجھے ہاسپٹل میں یار یہ دے دو, یا میں آپ کے لیے کروں گا, مجھے یہ کمرہ بنوا دو. دیٹ از سم تھنگ ایلس. DG خان, میں آپ کو بڑی ریئل لائف ایگزامپل بتا رہا ہوں. DG خان ڈاکٹر جنہوں نے ہم سے یعنی ڈیل بھی کیا لائک فار میڈیسن, بٹ شی سیڈ کہ میری ایک NGO ہے, اسکول کے بچوں کو ہم جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کے لیے بیگ 1000 بیگس کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میں اس پہ سنا کرتا ہوں, اگر میں نہیں دیتا, لیکن جو میں نہیں دیتا میرے پاس یا نہیں ہے, آپ کی ڈیل کنٹینجنٹ ہے اس گرانٹ کو دینے پہ یا ڈونیشن کو دینے پہ یا نہیں؟ مے بی یس. تو اف اٹس کنٹینجنٹ اٹس اے ریڈ فلیگ کہ میں آپ کے ساتھ تبھی ڈیل سائن کروں گی جب آپ مجھے میری اس چیریٹیبل آرگنائزیشن کو بھی سپورٹ کریں گے. یہ انڈیپینڈنٹ کال ضرور اچھا ہے آپ کا, لیکن کنٹینجنسی آ گئی وہاں پہ. لیکن اگر یار یہ کام کر کے دو گے میرے لیے تو میں آپ کو دوں گا. ڈیل کنٹینجنٹ نہیں ہونی چاہیے. ڈیل کنٹینجنٹ کبھی بھی نہیں ہونی چاہیے. اچھا اس کے علاوہ کوئی آپ سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ یہ میں آپ کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کر رہا ہوں لیکن اس کی پیمنٹ جو ہے وہ میری فلانی ڈفرینٹ کنٹری میں ایک آف شور کمپنی ہے, آپ اس میں پیمنٹ ٹرانسفر کیجیے گا, تو یا فورن اکاؤنٹس میں آپ ٹرانسفر کیجیے گا جبکہ اٹس اے لوکل کمپنی. سو دس از اے ریڈ فلیگ سچویشن. یا ٹرانسپیرنسی نہیں ہے اکاؤنٹنگ ریکارڈس میں. سوری نہیں, آپ کسی اور کی پیمنٹ تو نہیں سیٹ آف کر سکتے نا. ایک تھرڈ کمپنی ہے جس کی لائبلٹی ٹو اے فورتھ کمپنی. دیکھیے نیٹنگ آپ کس کمپنی کے ساتھ کر رہے ہیں وہ رسپانسبلٹی آپ کی نہیں ہے. یعنی کہ فار ایگزامپل اف آئی ایم انگیجنگ اے تھرڈ پارٹی جس کی آف شور کمپنیز بھی ہیں یا جس کی ریلیٹڈ پارٹیز ہیں, فار ایگزامپل انہوں نے اپنی لائبلٹی سیٹل کرنی ہے ابراڈ, تو وہ ان کی رسپانسبلٹی آپ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے. وہ سیٹل کریں گے. آپ کو اپنا رسک دیکھنا ہے کہ آپ جس آرگنائزیشن کو انگیج کر رہے ہیں, جس کے ساتھ آپ کانٹریکٹ کریں, آپ پیمنٹ اسی کو کریں گے. میں ایگزامپل دیتا ہوں. آپ جو بات کر رہے ہیں بات کر رہے ہیں لیگل اینٹی سیم ہے, ٹھیک ہے نا, وہاں لیگل اینٹی ڈفرنٹ ہے, ایسوسیٹ ایک آرگنائزیشن. میں ایسا ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو, ایک لائف ایگزامپل نام لے کے. لیکن میرے پاس ایک ریکویسٹ آئی ایکس ہاسپٹل کی, ٹھیک ہے نا, یہ اسپانسرشپ تھی اس کی, یہ اسپانسرشپ اور لیٹر ہیڈ پہ اس کے اسپانسرشپ آپ دے دیں. پیمنٹ اس نے کہا میری یہ ایفیلیٹڈ کو کرتے ہیں, مائی ایفیلیٹڈ آرگنائزیشن
और साथ में उसने ये भी लिख दिया कि ये टैक्स एग्जेम्पट ही कर दे इसको, नहीं कर सकते, ठीक है ना। मैंने सर्विसेज दी हैं आपको, आप कह रहे हैं यार ये इनको देता ना, ये मेरी कंपनी में काम करते हैं, भाई अपने यार करते चलता है, यू कैन नॉट डू दैट लीगली, ठीक है। जो आप बात करें नेटिंग की, वो सेम लीगल एंटिटी, सेम राइट्स एंड ऑब्लिगेशन है। जो आई सब्सिडरी हो तो भी देखना पड़ेगा, कि जरा आप कर सकते हैं, नहीं कर सकते। अगर लीगल एंटिटी आपकी सेम है, अगर डिफरेंट है, फिर सब्सिडरी है, कितनी ओनरशिप है उसकी, 100% ओन करता है क्या या सिर्फ 51% ओन करता है, तो 49% का फिर आपको देखना पड़ेगा क्या इशूज है। तो अगेन ठीक है, सब्सिडी में आप प्रॉब्ली कर सकते हैं, बट अगेन मैं यहाँ उसकी बात नहीं हो रही, यहाँ बात हो रही है बेसिकली कि आपने लिया एक्स और आप दे रहे हैं वाई को पेमेंट, ठीक है, और आपकी एसोसिएट ऑर्गेनाइजेशन है, यू कैन नॉट डू। अच्छा, हाउ डू यू आइडेंटिफाई अ रेड फ्लैग? तो एक तो थर्ड पार्टी की असेसमेंट होती है, जिस पार्टी के साथ आप एंगेज कर रहे हैं क्या उस पार्टी इटसेल्फ में कोई रेड फ्लैग है, उसके लिए वी हैव टू फॉलो अ ड्यू डिलिजेंस प्रोसेस। अच्छा, उस थर्ड पार्टी के अलावा वो पार्टी तो आपकी ड्यू डिलिजेंस जो प्रोसेस है उसको उसने पास कर लिया है, उसमें कोई रेड फ्लैग नहीं आया, लेकिन देन द नेक्स्ट स्टेप इज कि आप वो जो सिचुएशन है वहाँ पे आप असेस करेंगे कोई रेड फ्लैग तो नहीं। जैसे इन्होंने बताया एक इंस्टीट्यूशन जिसके साथ आप बिजनेस करने जा रहे थे, तो वो इंस्टीट्यूशन इटसेल्फ में कोई इशू नहीं था, थर्ड पार्टी की ड्यू डिलिजेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, वो रिप्यूटेबल इंस्टीट्यूशन थी, लेकिन जब आपने उस सिचुएशन को एनालाइज किया तो वहाँ पे यू सॉ रेड फ्लैग्स। अब ये रेड फ्लैग्स कहाँ से आइडेंटिफाई हो सकते हैं? आप थ्रू योर कोड ऑफ एथिक्स, कुछ आपके एथिकल रिक्वायरमेंट्स हैं, अगर वहाँ से वो कंप्लाइंट नहीं है, या फिर विद योर इंटरनल पॉलिसीज, लॉज एंड रेगुलेशंस, वहाँ से कोई अगर ऐसा सिचुएशन है जो कंप्लाइंट नहीं है, देन इट शोज अ रेड फ्लैग। हाउ कैन वी लर्न फ्रॉम मिस्टेक्स, सक्सेसेस ऑफ अदर्स? अच्छा, ये कुछ हम केसेस डिस्कस करेंगे, और हाउ डू यू प्रमोट अ कल्चर ऑफ टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मिस्टेक्स? हाउ वुड यू से, हाउ वुड यू लर्न फ्रॉम मिस्टेक्स इन अ कल्चर एनवायरमेंट? अच्छा, आप अपनी मिस्टेक से भी लर्न कर सकते हो और दूसरों की मिस्टेक से भी। आपने इंडस्ट्री में देखा या दूसरी किसी और कंट्री में देखा या किसी और इंडस्ट्री में किसी और कंपनी के साथ आपने केसेस कुछ देखे, तो उनकी मिस्टेक से आप लर्न करते हैं कि क्या इम्पैक्ट थे उस मिस्टेक के। सबसे पहले उस सिचुएशन को एनालाइज करना कि क्या इस सिचुएशन में रेड फ्लैग्स क्या थे, क्या वो एविडेंट थे या नहीं थे, उनसे भी रियलाइज नहीं हुआ, या वो एरर था या फ्रॉड था। इस तरह की मिस्टेक से लर्न करना और फिर उसको असेस करना कि कहीं ये सिचुएशन हमारे ऊपर तो नहीं अप्लाई होती। अच्छा, एक इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट ये है, बी हार्ड ऑन द प्रॉब्लम नॉट द पर्सन। क्या प्रॉब्लम थी उसको असेस करना, बजाय इसके कि जिसने किया किस वजह से हुआ, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि क्या सिचुएशन थी जिसमें वो प्रॉब्लम अराइज हुई है। शेयरिंग एक्सपीरियंस, आप जैसे हमने डिस्कस किया, इंडस्ट्री से एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, आपके डिफरेंट कॉलीग्स हैं उनके एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, उनसे लर्न करते हैं क्या लर्निंग है। दूसरी कंपनीज के एक्सपीरियंसेस लर्न करना, न्यूज़ में कोई केस आ रहा है वहाँ से आपने लर्न किया क्या। ये कुछ केसेस हैं फार्मा इंडस्ट्री के, अगर आप देखें तो यहाँ पे फाइनेंशियल इम्पैक्ट्स भी आ रहे हैं। दीज आर बेस्ड ऑन द कंप्लायंस केसेस। आप क्या लर्न करते हैं? ठीक है, इसमें 2008 का अगर आप केस नजर आ रहा है आपको, एक 2008 का केस है फाइजर का, 2.3 बिलियन US डॉलर्स, एंड दिस इज 12 years बैक। इसमें नोवार्टिस का भी रिसेंट केसेस भी है, लेकिन देखिए जैसे मैंने कहा ना कि ये यहाँ पे फाइन हो जाता है, हमारे यहाँ नहीं चलता रहता है काम। तो लेकिन इफ यू लुक एट द नंबर्स, आप देखिए मतलब दीस आर ह्यूज नंबर्स। लीली एलआई देखें 1.4 बिलियन डॉलर्स,
ٹھیک ہے. آپ 2004 میں دیکھیں یہ نمبر 2004 کا $4.8 بلین مارک کے اوپر. اتنا ریونیو نہیں ہوتا بڑی بڑی کمپنیز کا جتنا اس کو فائن لگا تھا. اچھا یہ صرف فائن کے نمبرز ہیں, اس کے علاوہ بھی بہت سے امپیکٹ ہوتے ہیں, جیسے آپ کا ریپوٹیشنل امپیکٹ ہوگا, آپ کی سیلز کو افیکٹ کرے گا انڈائریکٹلی. تو یہ تو صرف ڈائریکٹ فائنینشیل امپیکٹس ہیں, اس کے علاوہ بہت ساری اور طرح سے یہ کیسز افیکٹ کرتے ہیں جو ہم آگے ڈسکس کریں گے. اچھا یہ ایک کیس ہے وچ از بیونڈ دا فارما انڈسٹری, دس از دا ووکس ویگن کا کیس. یہ آپ ایک دفعہ ریڈ کریں. وی ول ڈسکس کہ آپ کے خیال میں اس کیس میں کیا ریڈ فلیگس تھے, کس وجہ سے یہ سچویشن ارائز ہوئی, اور کیا اس کے اوپر ایکشن ہونے چاہیے تھے. یہ کیس کسی نے پہلے سنا ہے؟ بڑا مشہور کیس ہے. ووکس ویگن کا بیسیکلی چیٹ کیا تھا, جانتے بوجھتے چیٹ کیا تھا ایمیشنز کے اوپر. ان کی جو ڈیزل ایمیشنز تھیں they were 40 times more than regular cars, اور انہوں نے ڈیوائس لگائی تھی ایک جو آ رہا ہے they had a software to reduce emission in test, تاکہ آپ جب ٹیسٹ کریں گے تو اس میں جو ایمیشنز ہے وہ کم نظر آتی تھیں, جبکہ ایکچولی اٹ واز 40 times more than the regular diesel emissions. This was the case. یہاں پہ جو انہوں نے اب ایکشنز لیے ہیں وہ تو آ رہے ہیں, لیکن آپ کے خیال میں یہ کیس آیا کیوں ہوگا ان دا فرسٹ پلیس, کیا فیکٹرز ہو سکتے ہیں؟ انٹرنل پروسیس اتنے اسٹرانگلی کہ جو یہ ڈیٹیکٹ کر سکتی تھی. یہ ڈیٹیکٹڈ تھا, آپ کو پتا ہے یہ ڈیٹیکٹڈ تھا بھائی. انٹرنل کمپلائنس نے ڈیٹیکٹ نہیں کیا, وہ بھی ڈیٹیکٹڈ تھا. پیپل ور وہاں ایشو کیا تھا, سیلز والے بیٹھے نا, آپ سیلز والے نا, نمبرز کرنا ہے بھائی. نمبرز کیسے اس نے جو گلوبل سی او تھا ووکس ویگن کا, اس نے یو ایس کے سی او کہا کہ مجھے تو سیلز چاہیے. اگین وہاں پہ ایسی بات آ جاتی ہے, پریشر ٹو میٹ ٹارگیٹ. اب ٹارگیٹ میٹ کرنا ہے, کیسے بھی کرنا ہے. تو اب آپ اس کا امپیکٹ دیکھیں کہ امپیکٹ کتنا ہے ان نمبرز وچ از آن دا اسکرین. جو نمبر آپ دیکھ رہے ہیں سب کو ملا رہے تھی, بڑی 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 ایم ایس سی جو ہوتی تھی بڑی گلوبلی, سب ملا کے کوئی 28-29 بلین ڈالرز. اب آپ یہ دیکھیں یہ دس ہیپن ان 2015 اور آج 2020 میں بھی ہم یہ کیس ڈسکس کر رہے ہیں. سو آپ اس کا امپیکٹ دیکھیں کہ آج تک چل رہا ہے, ان کا ریپوٹیشن امپیکٹ کیا ہے. اچھا اسی طرح سے اگر ہم ایک لوکل کمپنی کی بات کریں, ہماری ایک لوکل آئی ٹی کمپنی تھی جس کے اوپر اسکینڈل آیا تھا کہ یہ فیک ڈگریز بناتے ہیں. تو آپ اس کے امپیکٹ آپ سب کو پتہ ہے, کوئی ڈسکس کرنا چاہے گا کہ کیا کیا ان کو نیگیٹو کس طرح سے امپیکٹ آیا. تو ان کے فائنینشیل نمبرز پہ افیکٹ آیا, ان کے پاس کوئی جاب نہیں کرنا چاہتا ہوگا. انڈیویجول لیول پہ بھی لوگوں پہ امپیکٹ آیا ہوگا جو آلریڈی وہاں پہ جاب کر رہے تھے, ان کے ساتھ کوئی نہیں کام کرنا چاہتا. تو اٹس اے ہیوج امپیکٹ, جیسے کہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا ایک سلائیڈ میں. اف یو تھنک کمپلائنس از ایکسپینسو, ٹرائی نان کمپلائنس. تو اگر ٹارگیٹس دیے گئے تھے ایک کمپنی کو میٹ کرنے کے لیے اور آپ نے کہا کہ میں کمپلائنس نہ کروں, میرے ٹارگیٹس میٹ ہو جائیں, کمپلائنس کرنا تو بہت ایکسپینسو پڑے گا مجھے, تو آپ یہ امپیکٹ دیکھیں کہ نان کمپلائنس کا کیا امپیکٹ آیا اس کے اوپر.